عزیزان گرامی، طرح نعتیہ مشاعرہ بیاد حضرت نصیر اللہ خان نصیر کوٹی و ایصال ثواب حضرت سید اختر علی انجم و تمام شرکائے محفل کے مرحومین اور تمام امت مصطفی صلی اللہ تعالی وسلم، اللہ ہماری اس مسائی جمیلہ کو، اس قلیل کوشش کو قبول فرمائے۔ بس چند لمحے میں انشاءاللہ مشاعرے کا آغاز ہوگا۔ صدارت کے لیے حضرت قبلہ الحاج صوفی کمال میاں جمیلی سلطانی سجادہ نشین دربار سلطانی۔ سامان ہر ایک طور سے رحمت کا بنی ہے، سامان ہر ایک طور سے رحمت کا بنی ہے، ہر ایک طور سے رحمت کا بنی ہے، سرکار کی توصیف میں محفل جو سجی ہے۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ۔ سامان ہر ایک طور سے رحمت کا بنی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سرکار کی توصیف میں محفل جو سجی ہے، کیا کہنے کیا کہنے، حیرت کے سمندر میں نظر ڈوب گئی ہے، حیرت کے سمندر میں نظر ڈوب گئی ہے، کیا کہنے، حیرت کے سمندر میں نظر ڈوب گئی ہے، دربار شہیدی کی عجب جلوہ گری ہے، کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ۔ آپ کی حسن سماعت ہے اور کیا کہ سن سن کے صفاتیں شہ کونین کے نغمے، سن سن کے شہر، سن سن کے صفاتیں شہ کونین کے نغمے، کونین کے نغمے، کیا پوچھئے کتنی مجھے تسکین ملی، راحت قلب و جان اسم مصطفیٰ، بس سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہت شکریہ بہت شکریہ۔ اور آج کیا ہے کہ خبردار کی نظر ہے جس کی فضا خلد کی رانائی سے بڑھ کر ہے، جس کی فضا خلد کی رانائی سے بڑھ کر اس در بے حضوری کی بہت آس لگی، کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ۔ اس در پہ حضوری کی بہت آس لگی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ صاحب خانہ نور صاحب کی میں نظر کر رہا ہوں، دنیا کی ہر شے کو سجایا گیا پہلے، بے شک بے شک بے شک بے شک، دنیا
प्रोटोकॉल है। की हर एक शय को प्रोटोकॉल है भाई। सजाया गया पहले किस शान से आमद मेरे आका ऐसा ही है सरकार। वाह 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 वाह। दुनिया की हर एक शे को सजाया गया पहले। सुभान अल्लाह। सजाया गया पहले सुभान अल्लाह। किस शान से आमद मेरे वाह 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 वाह। है लब पे मेरे जिक्र शहीदी का तराना। जिक्र शहीद जिनका तराना है लब पे मेरे जिक्र शहीदी का तराना। शहीदी का तराना हर सांस मेरी जिस के सबब झूम भाई क्या तलाज़मात बढ़ते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वाह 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 वाह। क्या गजल के रंग में आते। सुभान अल्लाह सुभान। लब पे मेरे जिक्र शहीदी का तराना सुभान अल्लाह सुभान। सांस मेरी जिससे सबब झूम रही है। सबब झूम सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। सही होता है और निस्बत का शेर है। आप तमाम के समात में नजर करता हूँ। सुल्तान जमीली मुझे कहता है ज़माना। सुल्तान जमीली मुझे कहता है ज़माना। सरकार ने निस्बत मेरी क्या खूब चुनी। सुल्तान जमीली मुझे कहता है ज़माना। सुभान अल्लाह सरकार ने निस्बत मेरी क्या खूब चुनी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आप नजर पेश करता हूँ मक्ते की ज़हमत तमाम हज़रात को एक सादत है सरकार सादत। मैं क्या हूँ कमाल उनके मैं क्या हूँ कमाल उनके करम उनकी अता से। मैं क्या हूँ कमाल उनके करम उनकी अता से। ये नात बसद हुस्न अदब मैंने कही। क्या कह रहे। सुभान अल्लाह सुभान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सजावट वाला शेर पढ़े। सुभान अल्लाह सुभान। सजावट वाला शेर फिर अता करें। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दुनिया की हर एक शे को सजाया गया पहले। सजाया गया पहले की हर की शय को सजाया गया पहले। वाह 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 वाह। इस शान से आमद मेरे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हर के तौर से रहमत का बनी है। सुभान अल्लाह सुभान सरकार की तौर से
میں محفل جو سجی سبحان اللہ.